तुझको कहाँ प्यार करूँ, टुकड़े है बदन घोड़ों की टांगों से तेरा। मेरे लाल बता तुझको कहाँ प्यार करूँ, मेरे लाल बता गठरी में क्या क्या ढूंढूँ, मैं कलेजे को संभालू के कलेजा ढूंढूं। सच चिल्लाए नहीं लोने सराना तेरा, मेरे लाल बता तुझको कहाँ प्यार करूं। शिकासी की जो आती है तो मागनी कहा, मेरे लाल बता तुझको कहाँ प्यार करूँ। कहाँ नूरे नजर सेराए अनवार तेरा, जिसको मैं चूमती थी है कहाँ दुखसार तेरा। खाली थी वो आंखें वो माथा तेरा, मेरे लाल बता तुझको कहाँ प्यार करूँ। ममता कहती है कि गोदी में उठा लूँ तुमको, चैन मिल जाए जो थी दिल से लगा लूँ तुझको। टुकड़े टुकड़े है मगर जिसम का हर एक लाजा, मेरे लाल बता तुझको कहाँ प्यार करूँ। अशिकासी की जो आई है तो मागज ने कहा, मेरे लाल बता तुझको कहाँ प्यार करूँ। तेरे बाबा कभी इन आँखों से लाशा देखा, आज गठरी में बंधा तेरा जनाजा देखा। आए रोने के लिए रह गई मागर बेवा, मेरे लाल बता तुझको कहाँ प्यार करूँ। आशिता की जो आती है तो मागर ने कहा, मेरे लाल बता तुझको कहाँ प्यार करूँ। तेरे बाबा को बिन इन आँखों से लाशा देखा, आज गठरी में बंधा तेरा जनाजा देखा। हाय रोने के लिए रह गई मादर बेवा, मेरे लाल बता तुझको कहाँ प्यार करूँ। मेरी उंगली को पकड़ कर तू चला करता था, पर गिर के हर एक बात उठा कर दाता। किस तरह टुकड़ों को उठाओ बेटा, मेरे लाल बता तुझको कहाँ प्यार करूँ। कैसी शादी है मेरे लाल रचाई तूने, उनकी मेहंदी है हाथों में लगाई तूने, और हर चिंत है बिखरा हुआ तेरा चेहरा। मेरे लाल बता तुझको कहाँ प्यार करूँ। ढूंढ कर गतरी से अरमाना निकाला, ऐनी हो गया सदका कर
করে যত পালা এনি উপামুরকে যো কাশি দিয়ে পুকারি মমতা তো কহা প্যার করো হসিতা কি জো আই তো মাদ নে কহা মেরে লাল পতা তুঝকো কহা প্যার করো شرف حاصل کیا جس میں میرے سرکار میرے سید
मेरे मौला मेरे आका इरशाद फरमा रहे हैं, इन्ना लक़तलिल हुसैन हरारतुन फी क़ुलूबिल मुमिनीना लन तबरुदा अबदा, के कत्ल हुसैन से एक ऐसी हरारत है जो मोमिनीन के दिलों में उठती है कि जो कभी भी खामोश होने वाली नहीं है। अजीज़ों अभी मुहर्रम गुजरा है, अभी आपने 10 दिन 12 दिन कितना मातम किया, कितनी मजलिसें की, लेकिन अजीज़ों कसम खुदा की ये वही हरारत है कि इतने दिन मुसलसल जागने के बाद आज़ादारी करने के बाद दोबारा आप फर्श अज़ा पर आ रहे हैं। ये उस हरारत का करम है कि जो आपको बेचैन करके घरों में नहीं रहने दे रही है, फर्श अज़ा पर खींच ला रही है। अल्लाह अकबर। अजीज़ में यही से गुफ्तगू का आगाज कर रहा हूँ कि इमाम ने इरशाद फरमाया लन तबरुदा अबदा। अजीज़ों यानी ये हरारत हरगिज़ हरगिज़ खामोश हो नहीं सकती। देखिए अजीज़ों दो चीज़ें हैं अरबी के अंदर, एक को कहा जाता है ला, एक को कहा जाता है लन। ला के मानी नहीं, लन के मानी भी नहीं, लेकिन दोनों में फ़र्क क्या है? दोनों में फ़र्क ये है कि ला में हाँ होने के चांसेस हैं लेकिन लन में हाँ होने के चांसेस नहीं हैं। चाहे आसमान गिर जाए, चाहे ज़मीन फट जाए, चाहे सूरज गिर जाए, चाहे चांद तारे बिखर जाएं, लेकिन जहां पर लफ्ज़ लन का इस्तेमाल हो जाता है उसमें हाँ होने के चांसेस नहीं हैं। ला में हाँ होने के चांसेस हैं लेकिन लन में हाँ होने के चांसेस नहीं। आपके सामने मिसाल रखूं ताकि बात वाज़े हो जाए। पढ़ा लिखा मजमा मेरे सामने बैठा हुआ है, भावनगर का मजमा है, अजीम शान। बहरहाल मेरी गुफ्तगू अगर पहुँच जाए तो आपके मुकद्दर को सलाम कि अजीज़ो जैसे ला में हाँ होने के चांसेस हैं उसकी मिसाल क्या है? जैसे ला इलाहा कोई खुदा नहीं है इल्लल्लाह मगर अल्लाह के, पहले कहा ला इलाहा कोई खुदा नहीं लेकिन ये हाँ हुआ या नहीं हुआ? इल्लल्लाह मगर खुदा के, तो यानी ला में हाँ होने के चांसेस हैं। और बात को वाज़े करूं कि जैसे परवरदिगार आलम कुरान में कह रहा है वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमून शैआ, कि जब हमने तुमको तुम्हारी माओ के शिकम से खारिज किया ला तअलमून शैआ तुम कुछ नहीं जानते थे। इसका मतलब ये हुआ कि क्या सारी जिंदगी हम कुछ नहीं जान रहे हैं? नहीं अजीजों, एक वक्त आता है हम जानने लगते हैं, हम समझने लगते हैं, हमारी इदराक में आने लगता है। जब पैदा हुए थे वैसे 18 बरस में तो नहीं रह जाते ना। इसका मतलब ये हुआ कि ला में हाँ होने के चांसेस हैं लेकिन जहां पर लफ्ज लन इस्तेमाल किया जाए वहां पर हाँ होने के चांसेस नहीं है। मैं बहुत तवज्जो चाहता हूँ, बड़ी कीमती गुफ्तगू आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि लन में हाँ होने के चांसेस नहीं है। जैसे अल्लाह कुरान मजीद के अंदर कह रहा है लन तरानी या मूसा, ए मूसा तुम मुझे हरगिज़ हरगिज़ नहीं देख सकते। इसका मतलब ये हुआ ना इस जमीन पर देखोगे ना उस आसमान पर देखोगे, जमीन खत्म हो जाएगी अल्लाह नजर नहीं आएगा, आसमान खत्म हो जाएगा अल्लाह नजर नहीं आएगा, चांद तारे फना हो जाएंगे अल्लाह नजर नहीं आएगा। इसलिए कि अल्लाह ने लफ्ज़ लन का इस्तेमाल किया है, लन तरानी या मूसा, ए मूसा तुम मुझे हरगिज़ हरगिज़ नहीं देख सकते हो। अब यहां पर भी मेरे मौला ने, मेरे सादिक ने, मेरे सैयद ने, मेरे रहबर ने, मेरे आका ने, हुज्जत खुदा ने, इस्मत मुतलका रखने वाले इमाम ने इरशाद फरमाया कि लन तबरुदा अबदा, कि ये हुसैन के कत्ल से मोमिन के दिल में जो हरारत उठ रही है लन तबरुदा अबदा ये कभी भी खामोश होने वाली नहीं है। यानी मेरा मौला कह रहा है जब तक तुम जमीन पर रहोगे तब भी आज़ादारी की आग ठंडी नहीं होगी, कब्र में चले जाओगे तब भी आज़ादार रहोगे, हश्र में चले जाओगे तब भी आज़ादार रहोगे, नश्र पे चले जाओगे तब भी आज़ादार रहोगे, सिरात पर पहुंच जाओगे तब भी आज़ादार रहोगे, सबील पे पहुंच जाओगे तब भी आज़ादार रहोगे, कौसर पर पहुंच जाओगे तब भी तो आज़ादार रहोगे। तभी तो किसी शायर ने बड़ा प्यारा शेर कह दिया था कि अगर जन्नत में भी हुसैन की आज़ादारी पर पाबंदी हो तो मैं जन्नत जाने से इनकार कर दूंगा। एक सलवात पढ़े मोहम्मद सलामत रखे।
بالکل بولا اللہ اکبر. رضوان محترم کہ آپ حشر میں بھی عزادار ہیں, آپ نشر میں بھی عزادار ہیں. میرا مولا کہہ کے گیا ہے لن تبرد ابدا, کہ یہ کبھی بھی ٹھنڈی ہونے والی نہیں ہے. اور لفظ ابدا کا استعمال کیا. بہت توجہ چاہوں گا, بڑی قیمتی گفتگو کر رہا ہوں, پڑھا لکھا مجمع میرے سامنے موجود ہے. ابدا, لفظ ابدا کا مطلب کیا ہے؟ ابدا کا مطلب یہ ہے ہمیشہ ہمیشہ, یعنی جو رک نہیں سکتا. اللہ اکبر. بھائی یہی تو کہا جاتا ہے نا ہم فیہا خالدون, کہ وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. لیکن یہاں پر لفظ ابد کو استعمال کیا گیا ہے, ابد کے ذریعے تاکید لائی گئی ہے, یعنی کچھ بھی ہو جائے وہ ہمیشہ عزادار رہے گا. اللہ اکبر. کچھ کہہ رہا ہوں شاید میری بات پہنچ جائے کہ لن تبرد ابدا, یہ حرارت کبھی بھی خاموش ہونے والی نہیں ہے. لیکن انہی امام سے, اسی سید سے مجھے ایک حدیث اور نظر آتی ہے, ایک حدیث اور ملتی ہے. میرے مولا نے ارشاد فرمایا کہ جب اپنے دل میں علی کی محبت کی خنکی, علی کے عشق کی ٹھنڈک محسوس کرنا تو اپنے ماں کے حق میں دعا کرنا. گفتگو پہنچا سکوں, میں اپنی بات کر سکوں. میرے مولا نے کیا ارشاد فرمایا تھا کہ جب بھی اپنے دل میں عشق علی کی حرارت محسوس کرنا, عشق علی کی ٹھنڈک محسوس کرنا تو اپنے ماں کے حق میں, اپنے ماں کے حق میں دعا کر دینا. بھائی امام ایک ہی ہے, گفتگو دو طریقے کی ہے. قتل حسین سے حرارت ابھرے گی, عشق علی کی ٹھنڈک ہوگی. اللہ اکبر. راجا کے صدا کے لیے بیدار ہو جائے. بھائی عشق علی کی ٹھنڈک ہوگی, قتل حسین سے شہادت حسین سے حرارت ابھرے گی. بھائی میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ دل ایک ہے چیزیں دو ہیں. جا کے خدا کے لیے بیدار ہو جائے کہ چیز ایک ہے لیکن اس میں دو چیزیں پائی جاتی ہے. دل ایک ہے, اس میں دو چیزیں کیسے جمع ہو سکتی ہے؟ یا تو آگ ہوگا, بہت توجہ چاہتا ہوں, یا تو آگ ہوگی یا پانی ہوگا, یا تو پانی ہوگا یا آگ ہوگا. بھائی دنیا کا اصول یہ ہے کہ اگر آگ زیادہ تو پانی کو دھواں بنا کے اڑا دے گا, اور اگر پانی زیادہ تو آگ کو بجھا دے گا. اب دل ایک ہے, چیزیں دو ہیں. عشق علی کی ٹھنڈک بھی ہے, حرارت حسین بھی ہے, قتل حسین کی گرمی بھی ہے. آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک دل میں دو چیزیں کیسے جمع ہو سکتی ہے؟ تو اس کی مثال دو. آپ کے سامنے یہ روشنی چل رہی ہے, یہ بلب چل رہا ہے, یہ چراغ روشن ہے. یہ کیسے روشن ہے ذرا پوچھئے تو صحیح. اس کے اندر دو تار لگے ہوئے ہیں, ایک تار ٹھنڈا ہے, دوسرا تار گرم ہے. اللہ اکبر. ذرا جا کے خدا کے لیے بیدار ہو جائے. بھئی ایک تار ٹھنڈا ہے, دوسرا تار گرم ہے. اچھا دونوں گرم تار لگا دو, کیا جلے گا یہ؟ کیا لگے نہیں جلے گا. اچھا دونوں ٹھنڈے تار لگا دو, جلے گا کہ نہیں جل سکتا؟ چراغ کو جلنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ ایک تار ٹھنڈا ہو, دوسرا تار گرم ہو. اب مجھے کہنے دیجئے, اگر ایمان کا چراغ جلانا ہے تو عشق علی کی ٹھنڈک چاہیے, قتل حسین کی حرارت چاہیے. محترم عشق علی کی ٹھنڈک چاہیے, عشق علی کی ٹھنڈک چاہیے, قتل حسین کی حرارت, شہادت حسین کی حرارت چاہیے. ایمان کا چراغ جل جائے گا اس لیے کہ عشق علی پھٹکنے نہیں دے گا, غم حسین مرنے نہیں دے گا. اے صلوات پڑھے محمد وآل محمد. رضوان محترم کیا کہا؟ انا لقتل الحسین علیہ الصلوۃ والسلام حرارت فی قلوب المؤمنین. کس کے دلوں میں یہ گرمی ہوگی, حرارت ہوگی؟ ادھر متوجہ رہے, ایک بلند ترین صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. رضوان محترم اب بہت توجہ چاہتا ہوں, کیا لکھا ہے؟ بھائی یہی تو حدیث ہے نا, انا لقتل الحسین حرارت فی قلوب ذرا بولے میرے ساتھ, میرا ساتھ دے دے, فی قلوب المؤمنین, مؤمنین کے دلوں میں.
बहुत तवज्जो चाहता हूं मोमिनीन के दिलों में भाई, आज दुनिया मरी जा रही है, आज दुनिया मरी जा रही है, किस बात के लिए? का मोमिन बन जाए, नमाज क्यों पढ़ रहे हो, रोजा क्यों रख रहे हो, हज क्यों कर रहे हो, तस्बीह क्यों कर रहे हो, तहलील क्यों कर रहे हो, जिक्र क्यों कर रहे हो, सजदे क्यों कर रहे हो, तिलावत क्यों कर रहे हो, ये कुरान मजीद क्यों पढ़ रहे हो, ये कुरान का हिफ्ज क्यों कर रहे हो, ये हज के चक्कर क्यों लगा रहे हो, ये तवाफ क्यों कर रहे हो? सारा मकसद एक है, मोमिन बन जाए, मोमिन बन जाए। किसी से भी पूछिए, नमाज क्यों पढ़ी का मोमिन बन जाए, रोजा क्यों रखा का मोमिन बन जाए, हज क्यों किया का मोमिन बन जाए, ये तवाब क्यों है का मोमिन बन जाए, ये कंकरियां क्यों है का मोमिन बन जाए, ये कयाम क्यों है का मोमिन बन जाए, ये रुकू क्यों है का मोमिन बन जाए, ये सजदे क्यों है का मोमिन बन जाए, ये सलाम क्यों है का मोमिन बन जाए, ये तशहुद क्यों है का मोमिन बन जाए। आज सारी दुनिया इस बात पर जोर लगा रही है कि मोमिन बन जाए, मोमिन बन जाए, मोमिन बन जाए। लेकिन मेरा मौला कह रहा है फी कुलूबिल मोमिनीन कि जब भी अपने दिल में आजादारी की गर्मी को महसूस करना तो समझ लेना कि सैयद की निगाह में हमारे अलावा कोई और मोमिन नहीं है। के दिलों में एक और बुलंद तरीन सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। दुनिया मरी जा रही है मोमिन बनने के लिए, लेकिन असल मोमिन वो है कि जिसके दिल में गमे हुसैन की हरारत हो। अल्लाह अकबर। अब यही से गुफ्तगू को जोड़ रहा हूं कि मोमिन की अजमत क्या है, मोमिन की अहमियत क्या है, मोमिन की कीमत क्या है। मोमिन की अजमत के लिए बस इतना सुन लीजिए कि मेरे रसूल मकबूल ने, ताहा व यासीन ने, मुजम्मिल व मुदस्सिर ने, नूर अव्वल ने, खल्क अव्वल ने, मुबीन अव्वल ने अजीब जुमला इरशाद फरमाया कि मन अजा मोमिनन फकत आजानी व मन आजानी فقط آزاللہ ومن آزاللہ فہو ملعون فی التورات والانجیل والزبور والفرقان۔ عظمت مومن کو بیان کیا جا رہا ہے۔ اپنی قیمت ایک سلوات پڑھے محمد، تھوڑا تھوڑا آگے آ جائے تاکہ جو باہر سے لوگ آنے والے ہیں وہ بھی آتے رہے اور آپ بھی متوجہ رہیں۔ ایک اور سلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ ایک اور سلوات، بلند ترین سلوات پڑھے۔ جو باہر لوگ کھڑے ہوئے ہیں میں ان سے التماس کرتا ہوں کہ وہ فرش غم پر، فرش مجلس پر تشریف لے آئے۔ ایک اور بلند ترین سلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ بہت توجہ چاہتا ہوں، شاید کوئی بات پہنچانے کی کوشش کروں کہ جی صاحب کیا ہوا؟ اِنَّا لَقَتَلِ الْحُسَيْنِ حَرَارَتٌ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ لَن تَبْرُدَ عَبَدًا۔ مومن کی عزت کیا ہے؟ اصل مومن کون ہے؟ کہ جس کے دل میں حسین کے غم کی حرارت پائی جاتی ہو اسے مومن کہا جاتا ہے۔ اب مومن کی عزت کیا ہے؟ مومن کی عزت کے لیے رسول مقبول نے ارشاد فرمایا من ازا مومنن، کہ جس نے بھی مومن کو اذیت پہنچائی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، ذرا جا کے خدا کے لیے بیدار ہو جائے۔ جس نے مومن کو اذیت پہنچائی، فقط آزانی، اس نے مجھے تکلیف پہنچائی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جس نے مومن کو تکلیف پہنچائی اس نے مجھے تکلیف پہنچائی۔ ومن آزانی، اور جس نے مجھے تکلیف پہنچائی، فقط آز اللہ، اس نے اللہ کو اذیت پہنچائی۔ ومن آز اللہ، اور جس نے اللہ کو اذیت پہنچائی، فہو ملعون فی التورات والانجیل والزبور والفرقان، کہ وہ ملعون ہے توریت کی نگاہ میں، انجیل کی نگاہ میں، زبور کی نگاہ میں، قرآن کی نگاہ میں۔ مومن کو ہے کہ مومن کی عزت یہ ہے کہ جس نے مومن کو تکلیف پہنچائی اس نے مجھے تکلیف پہنچائی، جس نے مجھے تکلیف پہنچائی اس نے اللہ کو تکلیف پہنچائی، جس نے اللہ کو تکلیف پہنچائی وہ قرآن کی نگاہ میں، توریت کی نگاہ میں، زبور کی نگاہ میں، انجیل کی نگاہ میں ملعون ہے۔ تو ذرا سوچئے تو صحیح، جو مومن کو اذیت پہنچائے وہ چاروں کتابوں میں ملعون ہے، تو جو اہل بیت کو تکلیف پہنچائے۔
सलवार पढ़े मोहम्मद अल्लाह अकबर कहके मलऊन है वो जिसने मोमिन को अज़ियत पहुंचाई। तो अब जो अहले बैत को अज़ियत पहुंचाए, मोमिन की कीमत क्या है? अपनी कीमत को पहचानो, अल्लाह अकबर अपनी अजमत को पहचानो। मोमिन की कीमत ये है, मेरे मौला ने इरशाद फरमाया, खतीब मिंबर सलूनी इरशाद फरमा रहे हैं कि मोमिन अपने नफ्स को न बेचना मगर जन्नत के बदले। अल्लाह अकबर, क्या फरमाया? अपने नफ्स को न बेचना मगर जन्नत के बदले। इसका मतलब क्या हुआ कि मोमिन के नफ्स की कीमत जन्नत है। अल्लाह अकबर, कुछ कह रहा हूं, मोमिन के नफ्स की कीमत जन्नत है। तो जब मोमिन के नफ्स की कीमत जन्नत है तो अमीरुल मोमिनीन के नफ्स की कीमत क्या होगी? मोहतरम, जब मोमिन के नफ्स की कीमत जन्नत है तो फिर अमीरुल मोमिनीन के नफ्स की कीमत क्या होगी? कुरान बड़े प्यारे लहजे में इरशाद फरमा रहा है, कुरान आवाज दे रहा है, वमिन अन्नास मन यश्री नफ्सहु इब्तिगा मर्ज़ातिल्लाह वल्लाहु रऊफुम बिल इबाद, के लोगों में से कुछ ऐसे भी लोग हैं कि जो अपने नफ्स को बेच देते हैं, मर्जी खुदा को खरीद लेते हैं। मैं सरकार से हाथों को जोड़ के गुजारिश करूंगा, ऐ मेरे सरकार, ए मेरे आका, ए मेरे मौला, ए मौलाए गदीर, ए अमीर मुमकिनात, ए अमीर कायनात, ए ठोकरों से मुर्दे को जलाने वाले, ए हम जैसे कंगालों को दरियाए अता देने वाले, ए दहलीज पर सितारे को बुला लेने वाले, जरा इतना तो बता दीजिए कि आपने अल्लाह की मर्जी क्यों खरीदी है नफ्स के बदले? आपको चाहिए था जन्नत मांग लेते, कौसर मांग लेते, सरसबील मांग लेते, इन सूरज पे इख्तियार मांग लेते, चांद पे इख्तियार मांग लेते, सितारे पे इख्तियार मांग लेते, कायनात पे इख्तियार मांग लेते। ये अल्लाह की मर्जी क्यों लेनी है? अजब नहीं अली आवाज देंगे कि देखो मैंने अल्लाह की मर्जी इसलिए ली है कि अशिया उसकी होंगी, इख्तियार हमारा होगा, अशिया उसकी होगी, इख्तियार हमारा होगा, भाई सूरज उसका होगा, इशारा हमारा होगा, सितारा उसका होगा, दहलीज हमारी होगी, चांद उसका होगा, इशारा हमारा होगा, जन्नत उसकी होगी, जवानिया ने जन्नत हमारे होंगे, कनीजे उसकी होंगी, खातून महशर हमारी जोजा होगी। अल्लाह अकबर, अशिया उसकी होंगी, इख्तियार हमारा होगा, हुकूमत उसकी होगी, कब्जा हमारा होगा। नारे हुकूमत उसकी होगी, कब्जा हमारा होगा, इसलिए अल्लाह की हमने मर्जी ली है। अल्लाह अकबर, अज़ाने मोहतरम, लोग ये कह देते हैं कि जी साहब अली ने दो उंगलियों पे बाबे खैबर को उखाड़ा, ये कैसे मुमकिन है? बहुत तवज्जो चाहता हूँ जनाब कासिम की मंजिलत भी बयान करनी है, चूंकि मेहंदी उठने वाली है, 10 बजे तक मेरे पास वक्त है, बस सुन लीजिए। तो लोग ये कहते हैं कि भाई दो उंगलियों पे बाबे खैबर, मैं कहता हूं कि दो उंगलियां तो कही अली ने लगा दी, अगर अली घूर के देखते हैं तो खैबर उखड़ा था। अल्लाह अकबर, शुक्रिया के साहब, अली अगर घूर के देख देते तो खैबर उखड़ा था, ये तो कहिए कि अली ने दो उंगलियां लगा दी, क्या ये दलील क्या है? बोला मैं आपसे पूछता हूँ कि जो सूरज है, ये सूरज क्या अपने आप चलता है? अजीजों, ये सूरज अपने आप नहीं चलता है, बल्कि अल्लाह ने सूरज के ऊपर फरिश्तों को मुकर्रर किया है। 70,000 फरिश्ते ऐसे हैं जो सूरज को ढकेल रहे हैं, 70,000 फरिश्ते ऐसे हैं कि जो सूरज को घसीट रहे हैं, यानी एक सूरज के ऊपर कितने मलक, कितने फरिश्ते जो है वो काबिज है, 1,40,000 फरिश्ते हैं, 70,000 इसे ढकेल रहे हैं, 70,000 इसे घसीट रहे हैं, एक सूरज के ऊपर 1,40,000 फरिश्ते मुकर्रर हैं। लेकिन इन फरिश्तों की ताकत क्या है, इन फरिश्तों में कुव्वत क्या है? कुरान अक्कासी कर रहा है, कुरान बता रहा है, जब एक नबी की उम्मत को अल्लाह ने भेजा फरिश्ते को कि जाओ जाकर पूरे टाउन को, पूरे इलाके को, पूरे कस्बे को, पूरे
पूरे गांव को उलट के रख देना है। कुरान अक्कासी कर रहा है, कुरान बता रहा है, फरिश्ता जमीन पर नाजिल हुआ, होने के बाद उसने अपने पर की एक नोक के ऊपर, बहुत तवज्जो चाहता हूं, पर की एक नोक के ऊपर पूरे टाउन को, पूरे इलाके को, पूरे कस्बे को, पूरे गांव को 7 दिनों तक उठाए रखा। उठाने के बाद उसने पलट दिया, अल्लाह अकबर, पूरे गांव को पर की एक नोक के ऊपर 7 दिनों तक उठाए रखा, 7 दिनों तक उठाए रखा, और उठाने के बाद पलट दिया। भाई जब पर की नोक में इतना दम है तो परों में कितना दम होगा, जब परों में इतना दम है तो पूरे फरिश्ते में कितना दम होगा, जब फरिश्ते में, एक फरिश्ते में इतनी ताकत है तो 1,40,000 फरिश्तों में कितनी ताकत होगी। तो मुझे जुमला कहने दीजिए, जितनी ताकत मिलकर 1,40,000 फरिश्तों में है, उतनी ताकत अली के एक इशारे में है। जितनी ताकत 1,40,000 फरिश्तों में मिल के है, उतने अकेले एक ताकत अली के एक इशारे में है। अल्लाह हू अकबर। आज़ादारों, अपनी कीमत को पहचानो। इंशाअल्लाह मुसलसल ये जितनी भी मजलिस भावनगर में अब होगी, इस खमसे की इसी उनवान के ऊपर पढ़ी जाएगी कि कत्ल हुसैन की हरारत मोमिन के दिल में मौजूद है। अल्लाह हू अकबर। अज़ान मोहतरम, इन्ना लिकत्ल हुसैन हरारतुन फी कुलूबिल मोमिनीन। हुसैन के कत्ल, हुसैन की शहादत की गर्मी मोमिनियों के दिलों में कभी भी ठंडी होने वाली नहीं है, कभी भी खामोश होने वाली नहीं है। कसम खुदा की, बस शर्त यह है कि आज़ादार बन जाओ। अल्लाह अकबर। मैंने एक जुमला सर किया है आपके सामने, शर्त यह है कि आजादार बन जाओ, आजादार बन जाओ। और अजीजो याद रखिएगा, आजादार बनने के लिए सिर्फ जबान से कहना, ये कहना मैं आजादार हुसैन हूं, मैं आजादार हुसैन हूं, मैं आजादार हुसैन हूं, ये काफी नहीं है, बल्कि ये जरूरी है कि हुसैन की आवाज आए कि ये मेरा आजादार है। पैगाम भी दे दिया मैंने कि अजीजो आजादार की कीमत क्या है। आजादार की कीमत यह है कि रवायतों के जुमले ये छठे इमाम से पूछा गया कि सरकार ये बताइए आजादार की कीमत क्या है। मेरे मौला ने फरमाया, जब हश्र का मैदान होगा ना, तो हुसैन का आजादार अपनी मर्जी के 70 गुनहगारों को जन्नत में लेकर जाएगा। अल्लाह अकबर। पहली मंजिलत क्या है आजादार हुसैन की, का अपनी मर्जी के 70 गुनहगारों को आजादार हुसैन जन्नत में लेकर जाएगा। अल्लाह अकबर। साहिल ने सवाल किया, मौला और क्या मिलता है, का और ये मिलता है कि जब उसको कब्रिस्तान में दफन किया जाता है, उसके गिर्द की 40 कब्रों से अल्लाह अजाब को उठा लेता है। अल्लाह अकबर। उसकी गिर्द की 40 कब्रों से अल्लाह अजाब को उठा लेता है। बस एक मर्तबा जिनकी कब्रों से अजाब उठा होता है ना, वो सवाल करते हैं फरिश्तों से, ए फरिश्तों, हमारी कब्रों से अजाब क्यों उठा लिया, क्या हमारी कोई नेकी काम आ गई है, हमारी कोई हसना काम आ गया है। फरिश्ते पलट कर कहते हैं, शुक्र मना, शुक्र कर, तेरी कोई नेकी काम नहीं आई है, तेरे कब्रस्तान में, तेरे बगल में हुसैन का आजादार आ गया है। तो वो पलट कर कहते हैं, वो अपनी कब्र में आया है, अजाब हमारी कब्रों से उठ गया है। एक मर्तबा फरिश्ते पलट कर कहते हैं, इसलिए अजाब उठ गया है, आज उसकी पहली रात है, आज उसकी पहली रात है, उसकी कब्र पर हुसैन की मां रही है, हुसैन की मां रही है। अब जुमला कहने दीजिए, क्या कहते हैं, हुसैन की मां रही है। और हुसैन की मां एक जुमला कहती है, कहती है, आजादार तू दुनिया में ये ढूंढा करता था कि हुसैन की मजलिस कहां हो रही है, तूने दुनिया में हुसैन को अकेला नहीं छोड़ा, तो मैं कब्र में तुझे अकेला नहीं छोड़ूंगी। ये अजमत है, अजमत आजादार। अजीजो, चूंकि जनाब कासिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मेहंदी भी निकलनी है और वक्त भी खत्म होना, तकरीबन खत्म होने के करीब है, लिहाजा मैं चंद बातें आपके सामने अर्ज कर दूं कि अजीजो, इन्ना लिकत्ल हुसैन शहादत हुसैन, ये शहादत कितना अजीम तोहफा था, इसकी ललक
कसम खुदा की कोई पूछे हजरत कासिम से, दुनिया भागती है मौत के नाम से। अल्लाह अकबर, जुमला कह रहा हूं कि दुनिया मौत के नाम से भागती है, मौत के नाम से डरती है। अमां मौत छोड़ दीजिए, मौत के फरिश्तों का नाम नहीं लिया जाता। मौत के फरिश्ते का अगर कोई नाम लेता है तो इंसान डर जाता है। कसम खुदा की रोजे आशूर असर शाम शबे आशूर जनाब कासिम ने साबित कर दिया, दुनिया वाले और है, अहले बैत और है। अल्लाह अगर शायद मेरा जुमला नहीं पहुंचा या मैं पहुंचा नहीं पाया हूं कि अहले बैत शबे आशूर बताया जनाब कासिम ने, दुनिया वाले और हैं, अहले बैत और हैं। जो मौत के फरिश्ते का नाम सुन के भाग जाए उसे दुनिया कहते हैं, जो मौत को शहद से ज्यादा मीठा समझकर कलेजे से लगा ले उसे अहले बैत कहते हैं। जनाब कासिम के लिए अजीजो देखिए अपने वक्त की हुज्जत है, अजमत जनाब कासिम बयान कर रहा हूं कि अपने वक्त की हुज्जत है हुसैन। और अजीजो हुज्जत वक्त का जवाब देने के लिए पहाड़ जितना कलेजा चाहिए, ये अजमत जनाब कासिम है, पहाड़ जितना कलेजा। इमाम सवाल कर रहा है, इमाम के सवाल को जवाब देने के लिए कोई छोटा मोटा इंसान चाहिए? नहीं अजीजो, कलेजा पहाड़ जितना चाहिए। पूछ लिया मेरा लाडले मौत तेरे नजदीक कैसी है? अल्लाह अकबर, जवाब में इरशाद फरमाया अल मौत इंदी अहला मिन अल असल, कि मौत मेरे नजदीक शहद से ज्यादा मीठी है। अल्लाह अकबर, लोग बड़ी आसानी से कह देते हैं मौलाना जनाब कासिम पर क्या पढ़ा जाए, क्या बात की जाए, इसलिए कि किताबों में कुछ मिलता नहीं है, किताबों में नजर नहीं आता है। लेकिन मैं एक जुमला कहना चाहता हूं, अब अगर देखने वाली निगाहें हो तो अली के रहवार की अजमतें मिल जाती है। अब जब अली के रहवार की अजमतें मिल सकती है तो जो अली का बात को नहीं पहुंचा पा रहा हूं। एक बुलंद तरीन सलवात पढ़े मोहम्मद आले मोहम्मद जाने मोहतरम, क्या अली के रहसार की फजीलतें मिल जाती हैं तो क्या जो अली का खून हो? अल्लाह बहुत तवज्जो चाहता हूं। अज़ान मोहतरम शुक्र अहमद अल हुसैनी अपनी किताब शुमसुत्तालिया में लिखते हैं कि दिखने में तो कासिम चांद था। अल्लाह अकबर, अज़ान मोहतरम बहुत तवज्जो चाहता हूं कि दिखने में तो कासिम चांद था, लेकिन कासिम की बातनी खूबसूरती यह थी कि जिसकी तरबियत हुसैन ने की हो। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, जिसकी बातनी खूबसूरती, जिसकी तरबियत हुसैन ने की हो। भाई तरबियत किसे कहा जाता है, तरबियत का मतलब क्या है? तरबियत का मतलब अगर समझना है तो यूं समझिए, शम रसालत के परवाने रसालत को घेरे हुए एक मर्तबा बैठे हुए थे कि अली मुर्तजा ने हजरत सलमान फारसी के कान में कुछ कहा। जैसे ही सलमान फारसी के कान में मेरे मौला ने कुछ कहा है, बस एक मर्तबा किसी ने पलट कर कहा, अरे अली, क्या आपको आदाब मजलिस नहीं आते कि जी साहब आप सलमान के कान में सरगोशी कर रहे हैं? बुरा लगना चाहिए था अली को, लेकिन अली को बुरा नहीं लगा, बुरा लगा हजरत मोहम्मद को, सरकारे खत्मी मर्तबत को। डांट कर एक जुमला कहा, का खामोश हो जा, अली पर एतराज ना कर, खामोश हो जा, अली पर एतराज ना कर। अली ने एक सरगोशी में अव्वलीन और आखरीन का इल्म दे दिया है। अल्लाह अकबर, अज़ान मोहतरम, अली ने एक सरगोशी में सलमान को अव्वलीन और आखरीन का इल्म दे दिया है। अल्लाह अकबर, अली कौन है, अली की कीमत क्या है, अली की अजमत क्या है? बस एक जुमला कहूंगा, अली वो है जो ये कहा करते थे, सलूनी सलूनी कबलान तफ़्क़दूनी, मुझसे सवाल कर लो इससे पहले कि मैं तुम्हारे दरमियान से चला जाऊं। हाज़ा लुआब रसूलिल्लाह, ये रसालत मआब के लुआब का असर है कि मैं चैलेंज करता हूं, सलूनी सलूनी का दावा करता हूं, लेकिन अली ने लुआब रसालत को
کو رسول اللہ سے کتنی مرتبہ لیا ہے، زبان رسالت کو کتنی مرتبہ چوسا ہے، کہ ایک مرتبہ لعاب رسالت کو چوسا تو علی کے علم کا عالم یہ ہو گیا کہ علی کہا کرتے تھے سلونی سلونی قبل ان تفقدونی ھذا لعاب رسول اللہ، کہ یہ رسالت معاد کے لعاب کا اثر ہے، جو ایک مرتبہ لعاب رسالت حاصل کرے اس کا علم تو یہ ہوتا ہے کہ ایک سرگوشی میں اولین اور آخرین کا علم دے دیتا ہے۔ تو جس حسین نے 2 سال تک لعاب رسالت حاصل کیا ہو، اللہ اکبر، اس حسین کے علم کا عالم کیا ہوگا۔ اب کیا دیا حضرت قاسم کو؟ کہ اپنے فیوز معنوی کی برسات کر دی جناب قاسم کے اوپر۔ اب جملہ کہنے جا رہا ہوں کہ جس طریقے سے حسین اللہ تو نہ بن سکا، جمال الہی بن گیا، ویسے ہی قاسم حسین تو نہ بن سکا، تصویر حسین بن گیا۔ اللہ ظاہر محترم کہ حضرت قاسم تصویر حسین بن گئے۔ عزیزو نام کیا ہے؟ کہے قاسم۔ قاسم کس کی زبان سے ادا ہوا؟ کہ اپنے وقت کی حجت۔ اللہ اکبر، آج ساری دنیا آتی ہے نا پھل لینے کے لیے، جگہ جگہ پہ دیکھتا ہوں میں کہ پھل بٹ رہے ہیں، کس کے نام کے پھل بٹ رہے ہیں۔ اللہ اکبر، جناب قاسم کے نام پر میں نے عاشور میں اتنی بھیڑ کہیں جگہ پر نہیں دیکھی جتنی بھیڑ 7 محرم کو نظر آتی ہے پھل لینے کے لیے۔ اللہ اکبر، اتنی زیادہ بھیڑ نظر آتی ہے۔ اذان محترم نام کیا ہے؟ کہ نام ہے قاسم، اور معنی کیا ہے؟ تقسیم کرنے والا۔ کس کی زبان سے ادا ہوا؟ کہ امام وقت کی زبان سے ادا ہوا کہ تقسیم کرنے والا۔ اب عزیزو، کائنات میں جتنی بھی چیزیں بٹ سکتی ہے سب کا بانٹنے والا قاسم ہے۔ اگر رزق بٹتا ہے تو قاسم بٹے گا، دولت بٹتی ہے تو قاسم بٹے گا، عمر بٹتی ہے تو قاسم بٹے گا، قسمت بٹتی ہے تو قاسم بٹے گا، قسمت بٹتی ہے تو قاسم بٹے گا، تقدیر بٹتی ہے تو قاسم بٹے گا۔ اما یہی تو وجہ ہے کہ یہ بانٹنے والا اتنا عظیم ہے کہ یہ بانٹتے وقت یہ نہیں دیکھتا کہ دہلیز پر آنے والا کون ہے، جو بھی آئے اس کی دہلیز سے کوئی خالی نہیں جاتا۔ سلام پڑھے محمد موت اندی احلا من الاسر، موت میرے نزدیک، موت میرے نزدیک شہد سے زیادہ میٹھی ہے۔ عزیزو، کائنات میں اگر کسی نے موت کا ذائقہ بتایا ہے تو اسے قاسم کہا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، دنیا پہ ذائقہ رہ جاتی اگر وجود حضرت قاسم نہ ہوتا۔ اللہ اکبر، اب جملے یہاں سے سماعت فرمائے۔ کیا فرمایا؟ کہ موت میرے نزدیک شہد سے زیادہ میٹھی ہے۔ اللہ اکبر، اذان محترم، یعنی قرآن ناطق کی گود میں پلنے والا قرآن صامت کی تفسیر کر رہا تھا۔ قرآن کا اعلان ہے نا، کل نفس ذائقت الموت، کہ ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اللہ اکبر، قرآن ناطق کی گود میں پلنے والا قرآن صامت کی تفسیر کر رہا ہے کہ اگر موت عشق حسین میں آ رہی ہے تو شہد سے زیادہ میٹھی ہے، بغض حسین میں آ رہی ہے تو زہر سے زیادہ کڑوی ہے۔ اللہ اکبر، اگر عشق حسین میں آ جائے تو موت شہد سے زیادہ میٹھی، بغض حسین میں آ جائے تو زہر سے زیادہ کڑوی۔ آپ کہیں گے چیز ایک ہے، ذائقے 2 ہیں، یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک ہی چیز کڑوی بھی ہو ایک ہی چیز میٹھی بھی ہو؟ یہ تو نہیں ہو سکتا نا۔ اس کی مثال بھی جیسے غذا، جیسے کھانا، جیسے بریانی، کہ اگر کسی صحت مند کو کھلا دو تو کیا کہے گا؟ بڑا لطف آ رہا ہے۔ لیکن ملیریا زدہ ہو، ٹائفائڈ زدہ ہو اور اس کے سامنے رکھ دیجئے بریانی، وہ منہ بنانے لگے گا کہ کڑوی لگ رہی ہے، ذائقہ نہیں آ رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ خطا غذا کی نہیں ہے، اس بیماری کی ہے۔ اللہ اکبر، ذان محترم، یہی تو ثابت کیا تھا جناب قاسم نے کہ دیکھو، اگر عشق حسین میں آ رہی ہے تو شہد سے زیادہ میٹھی ہے، بغض حسین میں آ جائے تو زہر سے زیادہ کڑوی ہے۔ اللہ اکبر، صبح سے اجازت مانگ رہی ہیں، بس ذان محترم وقت ہو چکا ہے، اجازت مانگ رہی ہیں۔ چچا جان رن میں جانے کی اجازت دے دو، چچا جان رن میں جانے کی اجازت دے دو۔
بار بار حسین غریب فرماتے ہیں میرے لاڈلے قاسم کیسے رن میں جانے کی اجازت دوں، ابھی تو میرے نگاہوں میں وہ منظر ہے کہ تیرے بابا کے کلیجے کے 72 ٹکڑے تشت میں پڑے ہوئے تھے، اللہ اکبر، ابھی حسین بھولا نہیں ہے، میرے بھائی حسن کی نشانی کو کیسے مقتل میں جانے دوں، اللہ اکبر۔ اماں فروا نے بازو کو پکڑا لے کے آئی، بس ایک مرتبہ حسین نے کہا یہ میرے بھیا حسن کی نشانی ہے، اجازت نہ ملی، بیٹھے ہوئے ہیں، رو رہے ہیں، گریا کر رہے ہیں، ایک مرتبہ یاد آیا کہ بابا نے کچھ باندھا تھا، اب جو کھول کر دیکھا، لیجیے حسین کی بارگاہ میں پہنچے، کہا آپ کے بھائی میرے بابا کا خط لے کر آیا ہوں۔ حسین نے تحریر کو دیکھا، آنکھوں سے لگایا، لبوں سے بوسا دیا، اور ایک جملہ کہا، میرے لال قاسم خط لے کر آئے ہو یا اپنی موت کا پروانہ لے کر آئے ہو، اللہ اکبر، الغرض اجازت ملی، لیجئے جناب قاسم رہوار پہ سوار ہوئے، چلنا چاہتے ہیں، دو قدم آگے بڑھے تھے، حسین نے واپس بلایا اور بلانے کے بعد گریبان کو چاک کر دیا، آستینوں کو الٹ دیا۔ عزیز و عرب کا دستور یہ تھا، جس کے آستین الٹے ہوتے تھے، جس کا گریبان چاک ہوتا تھا، عرب سمجھ جاتا تھا آنے والا یتیم ہے۔ ارے حسین نے یتیم بنا کر بھیجا تھا کہ کاش کوئی قاسم پر حملہ نہ کرے، یتیم سمجھ کر قاسم کو چھوڑ دے، لیکن اللہ اکبر، روایت یہ کہتی ہے ایک مرتبہ حضرت قاسم نے حملہ کیا ہے، میمنہ کو میسرا پر الٹ دیا، میسرا کو قلب لشکر پر، قلب لشکر کو پیچھے ڈھکیل رہے ہیں، قبضہ تلوار سے خون کی دھاریں ٹپک رہی تھی کہ ایک مرتبہ شقی نے آواز دی، ارے بنی ہاشم کا شیر ہے، اسے گھیر کے مارو، چاروں طرف سے فوج سمٹی، اللہ اکبر، لیجی اب جو نیزے اور تلواریں پڑی ہیں، ایک مرتبہ آواز دی، یا اماں ہو ادرکنی، اے چچا جان تیرا لاڈلا گر رہا ہے، آجا۔ لیجیے ایک مرتبہ حسین دوڑے، امام حسین نے کیا دیکھا، ایک شقی ہے جو حضرت قاسم کی گردن کو الگ کرنا چاہتا ہے، پس امام حسین نے تلوار کو نکالا، اس شقی پر حملہ آور ہوئے کہ اس نے ایک مرتبہ ساتھیوں کو مدد کے لیے بلایا، روایت یہ کہتی ہے ادھر کے گھوڑے ادھر، ادھر کے گھوڑے ادھر، ہائے بیچ میں حضرت قاسم، بس ایک جملہ کہوں گا، ہر شہید کا لاشا پامال ہوا ہے، عباس کا لاشا پامال ہوا، علی اکبر کا لاشا پامال ہوا، امام حسین کا لاشا پامال ہوا، جتنے بھی شہید کے لاشے پامال ہوئے ہیں، ہر شہید شہادت کے بعد پامال ہوا، لیکن واحد قاسم ہے کہ جو زندگی میں پامال ہو گیا، جیسے جیسے ٹاپے پڑ رہی تھی سینے پر، ہر ٹاپ پر پکارتے تھے چچا چچا، اجرکم اللہ اجرکم اللہ، بابا سے بلند گریا کے لیے رونے میں کیا شرمانا، عزیزو آئے ہو رونے کے لیے، ہاں عزیزو آپ کو کوئی تماچے لگانے والا نہیں ہے، کوئی تازیانے مارنے والا نہیں ہے، لیکن ہائے جب زینب رویا کرتی تھی، جب سکینہ رویا کرتی تھی، اللہ جانے بی بی صدیقہ طاہرہ آئی ہے ایک ایک رونے والے کے قریب، رومال پھیلا کے کہتی ہے تیرے آنسو نہیں ہے میرے زخمی حسین کا مرہم ہے، اللہ ہوا پر، ارے بی بی کا ایک ہاتھ ٹوٹا ہوا ہے، کلائی ٹوٹی ہے، پسلیاں ٹوٹی ہے، اللہ جانے کون سا ہاتھ پسلیوں پر ہوتا ہوگا، کس ہاتھ میں رومال ہوتا ہوگا، او رونے والو، جزاک اللہ جزاک اللہ، بابا سے بلند گریا کرے، بس عزیز دو لمحے کے لیے، ایک مرتبہ گرد و غبار اٹھا، حسین کو کچھ نظر نہیں آ رہا ہے، وہ میرے مولا نے آواز لگانا شروع کی، بیٹا کہاں ہو، جب بیٹا کہاں ہو، بیٹا کہاں ہو، اللہ اکبر، قاسم ہوتے تو آواز دیتے نا، قاسم تو تقسیم ہو چکا تھا، ایک مرتبہ امام نے کہا، اب امام وقت بلا رہا ہے، بیٹا آواز دو، روایت یہ کہتی ہے، ایک ٹکڑا یہاں سے اڑا، دوسرا ٹکڑا وہاں سے اڑا، تیسرا ٹکڑا وہاں سے اڑا، جگہ جگہ سے ٹکڑے اڑ رہے تھے، آواز آ رہی تھی، چچا قاسم یہاں ہے، چچا قاسم یہاں ہے، ارے حسین نے ابا کو زمین کربلا پہ پھیلا دیا، ایک ٹکڑا یہاں سے، دوسرا ٹکڑا وہاں سے، ایک گٹری بنائی، حسین خیمے میں لے کر چلے، ماتم شروع ہو گیا، وہ قاسم آ،
अल्लाह कोई गम ना दे सिवाय गम मज़लूम करबला के। दो लम्हे के लिए रुक जाइए अजीजों, बस अजीजों सुन लीजिए। हाँ अजीजों, आपने देखा होगा ना, अगर किसी के घर में कोई जवान मर जाता है तो अजीजों रोने के दस्तूर हैं। माँ बाप जो होते हैं वो सरहाने बैठ के रोते हैं, औलाद जो होती है वो करीब में बैठ के रोती है, रिश्तेदार जो होते हैं वो पैतियाना बैठ के रोते हैं। रोने के यही तो दस्तूर है ना। अगर किसी का जवान बेटा मर जाता है और उसकी माँ जिंदा होती है, माँ सर के करीब बैठ के गिरिया करती है। अल्लाह अकबर। अल्लामा मीर अनीस ने अजीब बंद में इस बात की तशरीह की है कि जैसे ही कचरी एक मरतबा खैमे में आई है, जनाजों में फरमा को खबर मिली कि तेरे बच्चे का लाशा आ गया, एक जुमला कहा, बाजे वालों की सदा, बाजे वालों की शेरे बरात आती है, कैसा लाशा, मेरे बच्चे की बरात आती है। मेहदी मुबारक आने वाली है, एक मरतबा कासिम की गठरी का तवाफ करना शुरू कर दिया, ज़ैनब ने बाजू को पकड़ लिया, उम्मे फरवा सब्र करो सब्र करो, ये क्या कर रही हो। पलट कर उम्मे फरमा ने कहा, बीबी मैं इस बच्चे की माँ हूं, मैं सराना तलाश कर रही हूं, मुझे कासिम का सराना मिल जाए, मैं अपने बच्चे के सराने बैठकर मातम करना चाहती हूं, लीजिए ज़ियारत कर लीजिए। आ गई ओ पुकारी मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, लोग करते हैं क्यों आओ जारी, लोग करते हैं क्यों आओ जारी, मेरे बच्चे मैनी कोई दूल्हा की पुपियों को लाओ, उनकी छोटी चची को बुलाओ, देर होती है जल्दा मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, मेरी बाली सकीना कहो, क्यों निगाह से अब तक निहाओ, रिंग ले जाओ बानों की प्यारी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, देवा शब्द की रोकर पुकारी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, जाके कह दो साहे जमल से कोई सुगरा को लाए वतन से, जाके अकबर
मंगाओ सवारी, जाओ अकबर मंगाओ सवारी, मेरे बच्चे की आती है मैंने देवा शबर की रो कर पुकारी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, मेरी बाली सकीना कहाँ हो, निहाओ लिंग ले जाओ बानों की प्यारी, मेरे बच्चे की आती है मैली, जाके कह दो ये चाहे जमन से वतन से, जाओ अकबर मंगाए सवारी, मेरे बच्चे की आती है मैली, सुनती हो जागी है किस्मत तुम्हारी, आज जागी है किस्मत तुम्हारी, मेरे बच्चे की आती है मैंनी, जाके मेरे नाम से ये कह दो चाचे, घर में शादी की रस्में है जारी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, कोई कब्र हसन पे ये कहना देख तो जाए बेटे का सहरा, उनकी पुलकत में आंसू है जारी, मेरे बच्चे की आती है मैंनी, है वजीर एक महचर बपा था, सुनने वाला हर एक रो रहा था, माँ जो कहती थी बा हो जारी, मेरे बच्चे की आती है मेहंदी, बाबा से कहा अपने बेजाना किसी को, करती है बई
تر ہو گئے سب خون میں تر ہو گئے ماں کہتی تھی رو کر قاسم تیری مہدی تیرا سہرا علی اکبر قاسم تیری مہدی تیرا سہرا علی اکبر اٹھارہ برس پال کے ہویا تمہیں بن میں ٹکڑوں میں بدن بٹ گیا قاسم تیرا رن میں کس منہ سے وطن جائے گی کس منہ سے وطن جائے گی بیٹا تیری مادر قاسم تیری مہدی تیرا سہرا علی اکبر قاسم تیری مہدی تیرا سہرا ہوتا ہے جوالال تو دل پھر یہ ہے ماں کے تم دونوں نے کھائے ہے مگر زخم سینہ کے ماں پھرتی ہے اب دو کرے ماں پھرتی ہے اب دو کرے آتی ہوئی در در کا وہ چاند سا سینا وہ سینا زہر میں ڈوبی وہ پھول سے ہاتھوں پہ سجی موت کی مہدی انسان تو کیا پھوٹ کے پتھر قاسم تیری مہدی تیرا سہرا علی اکبر قاسم تیری مہدی تیرا سہرا علی اکبر ایک پھول تھا شبیر کا ایک چاند حسن کا ماں بہنوں کو ارمان تھا دونوں کی دلہن کا ارمان مگر رہ گئے ارمان مگر رہ گئے سب ساتھ میں مل کر قاسم تیری مہدی تیرا سہرا علی اکبر قاسم تیری مہدی تیرا سہرا علی اکبر سہرا مجھے لکھنا تھا مگر لکھتا ہوں نہ ریحان عجب حال ہوا میرے قلم کا جب میں نے لکھا قتل جب میں نے لکھا قتل ہوئے قاسم اکبر تیری مہدی تیرا سہرا علی اکبر قاسم تیری مہدی تیرا سہرا علی یا حسین یا حسین یا حسین محمد والے محمد تلوار ایک وقت الحمدللہ توڑک کلو اللہ نے پانچ تلوار پڑی جناب قاسم نے ہدیہ کر دی السلام علیکم یا باقد اللہ السلام علیکم ابن رسول اللہ السلام علیکم ابن امیر المؤمنین وابن سید الوصیین السلام علیکم ابن فاطمہ الزہراء سیدۃ نساء العالمین السلام علیکم یا ساداتی و موالی جمیع و رحمت اللہ وبرکاتہ
السلام علیکم یا مولا یا وقت مولا، السلام علیکم یا غریب الغربا، السلام علیکم یا مغین الوفا والفقرا، السلطان العرب ولا جم رحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان، الغمان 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 من فتنة الزمان ومن شر الشيطان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريف القرآن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك وجلنا من أعوانك وأنصارك ورحمة الله وبركاته. جائے جاجو بھائی.